अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अ यूट्यूब चैनल। सऊदी अरेबिया की तारीख भरपूर और पेचीदा, जिसकी तश्कील जजीरा नुमा अरब की जोग्राफियाई, सकाफती और मजहबी अहमियत से होती है। आज की इस वीडियो में सऊदी अरब की तश्कील और तरक्की के अहम तारीखी अदवार का एक मुख्तसर जायजा लिया गया है। जजीरा नुमा अरब में तिजारत में मसरूफ कबायली ग्रोह और शहरी रियासतें आबाद हैं। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा दोनों इस्लामी शहर तिजारती और मजहबी मरकज के तौर पर दुनिया के नक्शे पर उभरे हैं। तारीख के मुताबिक इस्लाम का अरूज इस इलाके में 7वीं सदी के अव्वल से हुआ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने अपने पाक कलाम के जरिए दीन इस्लाम फैलाने का हुक्म दिया। तब से यहाँ इस्लाम की बुनियाद रखी गई। इस्लाम फैलता गया और इस्लामिक कैलेंडर का आगाज करते हुए मदीना में इस्लामी बरादरी कायम हुई। गज़वात के बाद बिल आखिर मक्का भी फतह हो गया और यहाँ भी इस्लाम फैलने लगा और जल्द ही जजीरा नुमा अरब इस्लाम के झंडे के तहत मुत्तहिद हो गया। खुलफाए राशिदीन की आमद हुई और उन्होंने इस सरजमीन की हदूद को वसी करने में बहुत अहम किरदार अदा किया। वक्त गुजरने के साथ साथ अरब पर मुख्तलिफ इस्लामी रियासतों का कंट्रोल आता जाता रहा, जिनमें सल्तनत उस्मानिया सबसे ज्यादा मशहूर और सर फहरस्त है। दोस्तों, पहली सऊदी रियासत की बुनियाद 18वीं सदी में मोहम्मद बिन सईद और मजहबी रहनुमा मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब ने रखी। फिर ये रियासत अंदरूनी कशमकश और बैरूनी दबाव की वजह से मुनहदल हो गई। दूसरी सऊदी रियासत 19वीं सदी के शुरू में अब्दुल अजीज अल सईद ने कायम की। अब्दुल अजीज, जिन्हें अल अजीज के नाम से भी जाना जाता है, उन्होंने रियास पर, जिसको पहले अरब रियासत से अलग कर दिया गया था, पर दोबारा कब्जा कर लिया और वस्ती अरब पर मजबूत कंट्रोल हासिल कर लिया। शुरू के अदवार में सऊदी रियासत को बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ा, लेकिन बाद में 20वीं सदी में अल अजीज ने सरकारी तौर पर सऊदी रियासत में बादशाहत कायम करने का ऐलान कर दिया, जिसने मुख्तलिफ इलाकों को अपनी हुक्मरानी में मुत्तहिद कर दिया। 1930 की दिहाई में ऑयल की दरियाफ्त ने सऊदी अरब के मुआशी मंजरनामे को तब्दील कर दिया और इसकी तेजी से जदीद कारी में काफी अहम किरदार अदा किया। 20वीं सदी के बाद सऊदी अरब ने जदीद कारी के मुख्तलिफ मंसूबों पर अमल दरामद समेत तेजी से मुख्तलिफ समाजी और मुआशी तब्दीलियों का तजुर्बा किया। अपनी पूरी तारीख में सऊदी अरब ने इस्लाम और पूरी दुनिया में एक अहम किरदार अदा किया और इसकी स्ट्रेटेजिक अहमियत इलाकाई और आलमी अमूर पर असरअंदाज होती रही है। मुल्क की इर्तिका, रिवायत और जिद्दत पसंदी के दरमियान तवाजुन की अक्कासी करती है। हसासियत वाले ममालिक के बारे में बातचीत तक पहुँचना और वसी पैमाने पर आम करने से गुरेज करना जरूरी है। किसी भी कौम की तरह सऊदी अरब को भी बहुत सी मुश्किलात दरपेश रही हैं। अगरचे हालिया दिहाइयों में मुल्क ने नुमाया मुआशी, जदीद कारी और बुनियादी ढांचे की तरक्की का तजुर्बा किया है, लेकिन तशवीश के कुछ ऐसे शोबे भी हैं जिनकी तरफ कुछ मुबस्सिरीन मुमकिना जवाल पेश आने का इशारा करते हैं। ये नोट करना बहुत ज़रूरी है कि इन मसाइल पर नुक्ता नज़र मुख्तलिफ हो सकते हैं और इनफरादी नुक्ता नज़र की बुनियाद पर राय मुख्तलिफ हो सकती है। कुछ मुमकिना खदशात और चैलेंजेस जिन पर अक्सर तबादला ख्याल किया जाता है, उनमें से कुछ यूं हैं। दोस्तों, सऊदी अरब को अपने इंसानी हकूक के रिकॉर्ड की वजह से तनकीद का सामना करना पड़ा है, जिसमें इज़हार राय की आज़ादी, इज्तिमा और अंजुमन पर पाबंदियाँ शामिल हैं। कारकुनों, सहाफ़ियों और सियासी मुखालफिन के साथ सलूक से मुतल्लिक मसाइल बैनुल अक़वामी तशवीश का बाइस रहे हैं। हालिया इस्लाहात के बावजूद सऊदी अरब में सनफी आदम मसावत एक बड़ा चैलेंज बनी हुई है। अगरचे ख़वातीन को गाड़ी चलाने का हक देने और अफरादी कुव्वत में ख़वातीन की शिरकत के मौक़े बढ़ाने जैसे मस्बत इक़दामात किए गए हैं, लेकिन अब भी ख़वातीन के हकूक़ और समाजी तवक्कुआत के बारे में खदशात मौजूद हैं। सऊदी मईशत तारीखी तौर पर तेल की बरामदात पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार करती रही है। अगरचे हुकूमत ने विजन 2030 जैसे इक़दामात के जरिए मईशत को मजीद कामयाब बनाने और बढ़ाने की ज़रूरत को तस्लीम किया है। तेल पर इन्हिसार को कम करने का अमल चैलेंजिंग हो सकता है और इसमें मुआशी खतरात भी शामिल हो सकते हैं। सऊदी अरब यमन में जारी तनाज़ा समेत दीगर इलाकाई तनाज़ात में भी मुलविस रहा है। इस तरह की सरगर्मियों की जोग्राफियाई, सियासी और इंसान दोस्त नुकसानात हो सकते हैं और नाकिदीन ये दलील भी देते हैं कि इन सब मसाइल से घरेलू वसाइल को भी एक हद तक खतरा लाक हो सकता है। दोस्तों, सऊदी अरब में तेजी से जदीद कारी
نسل در نسل ثقافتی تناؤ کا باعث بنی ہوئی ہے۔ سماجی اور اقتصادی اصلاحات کے لیے زور دینے کے ساتھ روایتی اقدار کو متوازن کرنا سماجی چیلنجز اور آبادی کے مختلف طبقات کے درمیان ممکنہ تقسیم پیدا کر سکتا ہے۔ یہ تسلیم کرنا بہت ضروری ہے کہ سعودی عربیہ ایک پیچیدہ معاشرہ ہے جس کی ایک بھرپور تاریخ ہے اور اس کی رفتار مختلف عوامل کی وجہ سے متاثر ہوتی رہی ہے، جبکہ ملک کو کچھ ایسے چیلنجز کا سامنا ہے جن کو حل کرنے اور زیادہ جامع اور پائیدار مستقبل کے حل کی طرف بڑھنے کی کوششیں بھی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ سعودی عرب کی طاقت اور کمزوریوں کے بارے میں نقطۂ نظر مختلف ہو سکتے ہیں اور کسی بھی تجزیے میں جاری پیش رفت پر غور کیا جانا چاہیے۔ سعودی عرب اپنے کچھ چیلنجز سے نمٹنے اور بدلتی ہوئی عالمی حرکیات کے مطابق ڈھلنے میں سرگرم رہا ہے۔ لوگ بہت سی تاریخوں کے بارے میں بات کرتے ہیں جن سے ملک اپنی ساکھ برقرار رکھنے میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ سب سے اہم اقدامات میں سے ایک ویژن 2030 ہے، جو موجودہ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی جانب سے شروع کیا گیا، جو ایک طویل مدت کا منصوبہ ہے۔ اس منصوبے کا مقصد ملک کی معیشت کو کامیاب بنا کر تیل کے علاوہ دوسرے شعبوں کو ترقی دے کر اور نجی شعبوں کی حوصلہ افزائی کر کے ملک کا آئل پر انحصار کم کرنا ہے۔ اس میں ٹیکنالوجی، انٹرٹینمنٹ، سیاحت اور قابل تجدید توانائی جیسی صنعتوں میں سرمایہ کاری شامل ہے۔ دوستو، سعودی عرب نے زیادہ جدید اور میسر معیشت بنانے کے لیے انفراسٹرکچر کی ترقی میں بہت زیادہ سرمایہ کاری کی ہے۔ اس میں سمارٹ شہروں کی تعمیر، تیز رفتار ٹرینز اور بڑے شہری ترقیاتی منصوبے شامل ہیں۔ اس طرح کی سرمایہ کاری اقتصادی ترقی اور روزگار کے مواقع پیدا کرنے میں معاون ہے۔ حکومت نے خواتین کے حقوق پر پابندی سمیت درینہ مسائل کو حل کرنے کے لیے سماجی اصلاحات کو نافذ کیا ہے۔ خواتین کو گاڑی چلانے کی اجازت دینے، افرادی قوت میں اپنی شراکت کو بڑھانے اور تفریحی اور ثقافتی تقریبات کو فروغ دینے والی اصلاحات سعودی معاشرے کو جدید اور ترقی یافتہ بنانے وسیع تر کوششوں کا حصہ ہے۔ سعودی عرب نے اپنے معاشی ترقی کو بڑھانے کے لیے واضح طور پر غیر ملکی سرمایہ کاری کی کوشش کی ہے۔ سعودی ویژن ریئلائزیشن پروگرام جیسے اقدامات کا مقصد بین الاقوامی سرمایہ کاروں کو ترغیبات کی پیشکش، قواعد و ضوابط میں نرمی اور کاروبار دوست پالیسیز کو فروغ دے کر راغب کرنا شامل ہے۔ ملک خود کو خطے میں ٹیکنالوجی اور انوویشن کے مرکز کے طور پر قائم کر رہا ہے۔ نیوم ایک منصوبہ بند سرحد پار شہر، ٹیک فوکس زونز کے قیام جیسے اقدامات کا مقصد عالمی ٹیک کمپنیز اور کاروباری افراد کو فروغ دینا، جدت طرازی اور معاشی ترقی کو فروغ دینا ہے۔ پائیدار تاریخوں کی طرف عالمی تبدیلی کو تسلیم کرتے ہوئے سعودی عرب نے ماحولیاتی اقدامات میں بھی دلچسپی ظاہر کی ہے۔ ملک نے کاربن کے اخراج کو کم کرنے اور ماحولیاتی پائیداری کو فروغ دینے کے اپنے عزم کے حصے کے طور پر شمسی اور ونڈ پاور جیسے قابل تجدید توانائی کے منصوبوں میں سرمایہ کاری کرنے کے منصوبوں کا اعلان بھی کیا ہے۔ بین الاقوامی سیاحت کے لیے کھلنا سعودی عرب کی معیشت کو بڑھانے کی حکمت عملی کا ایک اور اہم پہلو ہے۔ ملک نے ویزا پابندیوں پر نرمی کی ہے اور سیاحوں کو راغب کرنے کے لیے اپنے ثقافتی اور تاریخی ورثے کو فروغ دینے میں کافی سرمایہ کاری کی ہے، جس میں مہمان نوازی اور سیاحت کے شعبوں میں ترقی کو مدد ملی ہے۔ سعودی عرب علاقائی سفارت کاری میں سرگرم عمل رہا ہے، علاقائی تنازعات سے نمٹنے اور استحکام کو فروغ دینے میں اپنا کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس میں یمن میں جاری تنازع کو حل کرنے کی کوششیں اور اقتصادی تعاون کو فروغ دینے کے لیے علاقائی اقدامات میں حصہ لینا شامل ہے۔ دوستوں، آخر میں یہ کہنا اشد ضروری ہوگا کہ یہ کوششیں ایک وسیع تر حکمت عملی کا حصہ ہیں اور ان کی کامیابی کا انحصار مختلف چیزوں پر ہو سکتا ہے، بشمول عالمی معاشی حالات، جغرافیائی سیاسی استحکام اور گھریلو اصلاحات کے میسر نفاذ۔ سعودی عرب زیادہ معنوں اور پائیدار مستقبل کے لیے طویل مدتی ویژن کے ساتھ ان سب چیلنجز سے نمٹنا جاری رکھے ہوئے ہیں۔ تو دوستوں، یہ تھی ہماری اب تک کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔